मदरसा में एक पढ़ने वाला आदमी कौन सा साइंटिस्ट बनाए, कौन सा डॉक्टर बनाए? बनाए? ये आप मुस्लिम होकर कह रहे हैं ये बात? हाँ जी, हाँ जी। कि मदरसा में पढ़ने वाला छात्र साइंटिस्ट नहीं बनता है? बने आपके हिसाब से? अब तो आप बताएंगे, आप ज्यादा हमको तो पता नहीं है। Wake up to reality. तो देखा आपने, अभी ये भाई सब एतराज़ कर रहे हैं कि मदरसे में साइंस की पढ़ाई, डॉक्टरी की पढ़ाई, इंजीनियर वगैरह वगैरह की इन तमाम तर चीज़ों की पढ़ाई नहीं होती है। हालांकि काफ़ी लोग एतराज़ करते हैं, वो कहते हैं कि पहले के उलमा जो होते थे वो इल्म कीमिया, फ़िज़िक्स, बायोलॉजी भी जानते थे, उन्हें इल्म तिब की मालूमात होती थी, आलिम होने के साथ साथ वो अच्छे हकीम भी होते थे। पहले के उलमा साइंसदां भी होते थे, मगर आज क्यों नहीं होते हैं? इस तरीके से सवाल किया जाता है। सवाल यहाँ तक कि होता है कि पहले के उलमा साइंसदां होते थे तो आज के उलमा साइंस से क्यों नहीं सीखते हैं, क्यों नहीं होते हैं? लेकिन अगर सवाल को पलट दिया जाए और यूँ पूछा जाए कि पिछले ज़माने के साइंसदां उलमा होते थे तो आज के साइंसदां इल्म दीन क्यों नहीं सीखते हैं, आलिम क्यों नहीं होते हैं? तो ज़ाहिर है ये सवाल इस तरह भी किया जा सकता है, बल्कि इसी तरह होना भी चाहिए। सबसे अहम बात यह है कि इल्म दीन का सीखना शरीयत में फ़र्ज़ है। हुज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इल्म दीन का हासिल करना हर मुसलमान मर्द व औरत पर फ़र्ज़ है। साइंस सीखना फ़र्ज़ नहीं है, इसीलिए सहाफ़ियों ने नहीं सीखा, वकला ने नहीं सीखा, यानी वकीलों ने नहीं सीखा, वरना वो भी गुनहगार होते। उर्दू के प्रोफेसर्स ने साइंस नहीं सीखा क्योंकि ये फ़र्ज़ नहीं था, और उन लोगों से तुम्हें कोई शिकवा भी नहीं है कि उन्हें साइंस क्यों नहीं आती। इसी तरह उलमा से भी शिकवा नहीं होना चाहिए कि उलमा ने क्यों नहीं सीखा, क्योंकि ये हर शख्स के लिए लाजिम व ज़रूरी नहीं है। ये जुमला के पहले के उलमा साइंसदां होते थे, हकीकतन ये एक खुशगुमानी है जिसे वायरल कर दिया गया है। अगर मान भी लें कि पहले के उलमा साइंसदां थे तो चलिए उनका नाम गिना दें, 10-20 कुछ भी गिनवाएं, फिर उनमें भी हर एक अपने अपने काम में माहिर थे, और अक्सर तो उनमें आलिम ही नहीं थे। उनमें से कुछ लोगों का नाम लिया जाता है, पहला नाम मोहम्मद इब्न मूसा कर लिया जाता है जो इल्म रियाज़ी का माहिर था। चलिए सर आँखों पर मान लिया, तो क्या दीन के भी इतने ही माहिर थे? दूसरा नाम इब्न सीना का लिया जाता है, ये एक फ़लसफ़ी था, तिब का एक्सपर्ट था, उसकी अपनी फ़ील्ड में बड़ी खिदमात हैं, मगर क्या ये कोई मुहद्दिस, मुफस्सिर, फ़क़ीह आज़म भी था, मुज्तहिद भी था? उसने जिस शोबे में काम किया उसकी कारकर्दगी है अपने शोबे में। तीसरा नाम जाबिर बिन हयान का लिया जाता है, ये इल्म कीमिया का आदमी था। उसके अलावा उमर ख़याम का नाम लिया जाता है, या फिर इब्न रशद वग़ैरह, ये फ़लसफ़ी था और कुछ फ़िक़ा में भी काम किया है। ये सब अपने ही शोबे के आलिम थे, तो अपने ही फ़ील्ड में काम किया करते थे। अब यही एतराज़ यहाँ कर दो कि इल्म तिब में तो माहिर था, इल्म तफसीर व हदीस में क्या काम किया, तो ये बेकार एतराज़ है, हिमाकत है। जानना चाहिए कि हर शोबे के अलग अलग अफराद होते हैं। अब ये तो नहीं हो सकता है आप हर बंदे को इब्न सीना ही देखना चाहते हैं तो सब वही बन जाएं। समझना होगा कि हर बंदा इब्न सीना नहीं होगा। हाँ, तारीख़ इस्लाम में चंद हस्तियाँ ऐसी हैं जो गैर मामूली सलाहियतों के मालिक हैं, जिनका असल शोबा तो इल्म दीन था, लेकिन वो अपनी महारत की वजह से, जहानत की वजह से, अल्लाह ताला की ख़ास अता की वजह से साइंस के अंदर भी माहिर बन गए, इल्म फ़ल्कियात के माहिर बन गए, इल्म तिब मेडिकल साइंस के भी माहिर बन गए। मसलन इमाम गज़ाली अलैहिर्रहमा या इमाम राज़ी अलैहिर्रहमा या आला हज़रत इमाम इश्क़ व मोहब्बत अश्शा इमाम अहमद रज़ा ख़ान अलैहिर्रहमा, मज़कूरा जितने नाम ज़िक्र किए गए हैं उनमें भी बाज़ ऐसे हो सकते हैं जो अताए इलाही से कई उलूम के माहिर होंगे, मगर हर आलिम को साइंसदां ही होना ज़रूरी है, ऐसा तो किसी और ही दुनिया में होता होगा। आम हालात में ऐसा नहीं होता है, हर शोबे को जुदा जुदा देखना चाहिए। अगर आप हर आलिम को साइंसदां ही की कसौटी पर जज करना जानते हैं तो आप शायरों में साइंसदां तलाश करो। क्या गालिब और इकबाल साहब साइंसदां थे? नहीं थे, बल्कि शायर और फ़लसफ़ी थे। जब साइंसदान उनमें से कोई नहीं था तो क्या निकाल देंगे फजीलत से? नहीं, हरगिज़ नहीं। शायरों में देखा जाएगा कि उनका अदब कितना था, कलाम कैसा था, शायरी का मयार कितना था। अब कोई कहे कि मैं नहीं मानता किसी शायर को, क्योंकि उनमें कोई साइंसदां या रियाज़ीदां ही नहीं है, उनमें कोई इल्म तिब ही नहीं जानता।
یہ بھی روزانہ ستارے ویسے ہی دیکھتے ہیں جیسے ہم دیکھتے ہیں۔ شاعروں کو تو اسپیشل طریقے سے علم فلکیات کی طرح دیکھنا چاہیے، تبھی ہم مانیں گے کہ یہ شاعر ہے۔ عجیب بات ہے یار، ارے بھائی یہ شاعر ہی ہیں، یہ ستارہ دیکھنے والے نہیں ہیں۔ اچھا، آج تک کبھی نہیں سنا گیا کہ صحافیوں پر یہ سوال ہوا ہو کہ سب ناکارہ ہیں، بیکار ہیں، کیونکہ ان میں کوئی سائنسداں نہیں ہے۔ یہاں پر تو یہ لوگ صحافیوں کی صحافت میں خدمات دیکھتے ہیں، بالکل صحیح، انہی کے فیلڈ کی خدمات دیکھنی چاہیے۔ صحافیوں میں یہ دیکھا جائے گا کہ ان میں اپنے قلم کا حق ادا کیا یا نہیں۔ حکمرانوں یا سیاستدانوں میں دیکھا جائے گا کہ ملک کو صحیح چلایا ہے یا کرپشن کا بادشاہ بنا ہوا ہے۔ ٹھیک اسی طرح ان کو بتایا جائے کہ عالم دین اسلامک اسکالر کی بھی عالمانہ خدمات دیکھو، دینی خدمات، قرآن و حدیث کی خدمات دیکھو، ہر شعبے کو الگ الگ دیکھنا چاہیے۔ اب اگر کوئی بیچارہ حکمران ہے جو ملک کے لیے دن رات ایک کر دیا ہو اور انفراسٹرکچر ٹھیک کر دیا ہو، تعلیم کا شعبہ، ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ اور صحت کا شعبہ یعنی ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ٹھیک کر دیا ہو، نوکریاں دے دی، روزگار ملنا شروع ہو گیا، سب کچھ کرنے کے بعد ایک بے وقوف کھڑا ہو کر سوال کرے کہ لو بھائی یہ تو سائنسداں تو ہے ہی نہیں، کیمیا تو ان کو آتی ہی نہیں، لہٰذا ہم اسے کیسے مان لیں کہ حکمران ہے؟ ظاہر ہے کہ ایسے شخص کے ذہنی توازن پر لوگ شک کریں گے۔ اسی طرح کوئی اردو کا پروفیسر جو پوری زندگی ملک میں اردو پڑھا کے پاگل ہو گیا ہے، اب کوئی کہے کہ یہ تو سائنسداں ہے ہی نہیں، لہٰذا ہم انہیں نہیں مانتے ہیں۔ اسی طرح ایک انگلش کا پروفیسر ہے جو شیکسپیئر کو پڑھا کر اور رٹے مار کے 70 سال کی زندگی گزر گئی، آخر عمر میں کوئی کہے کہ انہیں تو کچھ آتا جاتا ہی نہیں، کیوں بھائی؟ اس لیے کہ انہیں تو سائنس ہی نہیں آتی ہے، لہٰذا اب ہم انہیں پروفیسر نہیں مانتے ہیں۔ یہ ایک عجیب حماقت ہے، یہ ایک عجیب سوچ ہے۔ جب آپ حکمران کو اس کے حکمرانی کی پیمانے پر جانچ رہے ہیں، صحافی کو اس کی صحافت کی پیمانے پر دیکھ رہے ہیں، جب پروفیسر کو اس کی پروفیسری اور ایکسپرٹ کے معیار پر جانچیں گے، جج کو ان کے فیصلے دینے کے طریقے پر چیک کرتے ہیں، تو پھر عالم دین پر آ کر کیا ہو جاتا ہے کہ یہاں آ کر دیکھنے لگتے ہیں کہ سائنسدان کیوں نہیں ہے، ریاضی دان کیوں نہیں ہے، میڈیکل سائنس کیوں نہیں ہے، اور فلاں داں کیوں نہیں ہے، وغیرہ وغیرہ۔ یہ سب بیکار سے سوالات ہیں، مگر بظاہر پڑھے لکھے ڈگری ہولڈر سے لے دے کے تمام عالم دین کے اوپر آ جاتے ہیں کہ پہلے کے مدرسے سائنسداں پیدا کرتے تھے، آج مدرسے تو کچھ نہیں کرتے ہیں۔ تو پوچھئے ان سے کہ پہلے کون سا مدرسہ سائنسدان پیدا کرتا تھا؟ 2 3 یا 4 تو مدرسے ہی تھے، ایک نظامیہ کا مدرسہ یا بغداد کا یا قاہرہ کا مدرسہ، اور بس آپ ہی بتائیں کہ کتنے سائنسداں اور ریاضی دان نکلے تھے۔ اگر 2 4 ہوں گے بھی تو اپنی ذاتی محنت اور شوق سے ہیں۔ یہ مدرسہ دین کے فروغ کے لیے ہے بھائی، سائنسدان بنانے کے لیے، پیدا کرنے کے لیے نہیں۔ حاصل یہ کہ شعبے ڈپارٹمنٹ الگ الگ ہیں، تعلیم کی فیلڈ الگ الگ ہوتے ہیں، سب کو الگ الگ دیکھنا چاہیے۔ اب پھر بھی آپ اگر یہ کہتے ہیں کہ مدرسے میں یہ تمام تر چیزیں خاص کر سائنس کی اور میڈیکل وغیرہ کی، ڈاکٹری کی پڑھائی نہیں ہوتی ہے، تو یہ آپ کی حماقت ہے اور یہ عجیب سوچ ہے جس پر کچھ نہیں کہا جا سکتا ہے۔ اگر آپ واقعی میں حق بیانی سے کام لیتے ہیں تو ذرا آپ یہی سوال جا کر کے کسی ٹیچر سے پوچھیں کہ آپ سائنسداں کیوں نہیں ہیں، اور یہی سوال جا کر کے کسی ڈاکٹر سے پوچھیں کہ آپ سائنس کیوں نہیں ہیں، تو آپ کو جواب بہت عمدہ ملے گا اور آپ وہاں پر شرمندگی محسوس کر کے واپس لوٹیں گے۔ بھائی اس طریقے سے اعتراض کر کے اور اسلامی لبادہ اوڑھ کر کے اسلام پر اور مدرسے پر جو آپ حملے کر رہے ہیں نا، تو اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ خود اپنے گھر میں اپنی اولاد کو سائنسداں بنائیں، آپ اور میڈیکل سائنس بنائیں، ڈاکٹر بنائیں، انجینئر بنائیں، بائیولوجی بنائیں، وغیرہ وغیرہ جتنے تعلیمات ہیں نا، سارے تعلیمات آپ ایک وقت میں دے کر کے دکھائیں مجھے ذرا۔ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو ہدایت دے اور ہمارے مدرسوں کو، خانقاہوں کو اللہ تعالیٰ محفوظ و معمور رکھے، آمین ثم آمین۔